अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी रिएक्शन। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। जी अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक हैं। अल्लाह ताला आपको और हमें अपने ज़मान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। इसी दुआ के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। और जो हमारे चैनल पे न्यू हैं उनसे रिक्वेस्ट है हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। तो जी आज हम लोग बात करेंगे महफिज पे। नविश वैसे अच्छी, वो बात समझती भी है, पर मुझे इसकी एक आदत बहुत ही बुरी लगी कि वैसे ये सबसे अच्छा कमाती है और छोटे बच्चे को सुला रही है। तो इसको चाहिए कि रात के टाइम, सारा दिन ठीक है इनमें नहीं लगाते, सारा दिन आप लोग ना लगाएं, पर रात में बच्चा जब सोया हुआ है और आप उठ के छिया भी नहीं, ये उठ के छिया भी नहीं करवाते। अगर रात को उठ के छिया करवाते होते तो बच्चा ऐसे सुसु करके ना रो रहा होता। और चार पर वही कह रही हूँ ना, दिन में चलो जी ये बार बार करवा सकती हैं, रात में तो नहीं ना ये करवाती। रात को इनको बच्चे को ना डायपर लगाना चाहिए। और बच्चे ने यूरिन किया हुआ, अनाया ने आके गुल्लक तोड़ दिया, उसको गुल्लक की पड़ी हुई और कोई 200-300 अंदर है, उसको उसकी टेंशन पड़ी हुई। बच्चा छिया करके रोई जा रहा। और वही बेडशीट उसके नीचे बिछाई हुई है, बेडशीट गंदी, उसके कपड़े गंदे, बच्चा रोई जा रहा। उसे हिबा को कह रही खुद पैसे डाली जा रही, कैमरा ऑफ कर दो, साफ पता चल रहा है कि बच्चे ने छिया किया हुआ है। चलो ना भी छिया किया होता ना तो सिर्फ रो रहा होता तो बंदे को समझ आती जी चलो वीडियो बना रही है। तब भी नहीं बनानी चाहिए जब बच्चा रो रहा हो, पहले बच्चे को देखते हैं फिर आपको वीडियो बनानी चाहिए। आपका बच्चा रोई जा रहा है, उसने यूरिन किया हुआ और आप उसको देख रहे हो। और जी ऐसे ही बेडशीट गंदी, चारपाई गंदी, और जब भी कोई यूरिन किया है बच्चे ने वो बेडशीट से क्रॉस करके नीचे भी गया होगा। और इन्हीं चारपाइयों पे फिर बैठ के ये रोटियां भी खाते हैं और इन्हीं चारपाइयों पे बैठ के ये तरबूज भी काटते हैं, फल भी वहीं पे रखते हैं और हाथों से साफ़ किया और खा ले। और जब भी इसी तरह छिया वगैरह होता रहता है ना तो उस घर में से तो स्मेल ही बहुत गंदी आती है कि बहुत ही ज़्यादा। मुझे समझ नहीं आ रही थी कि ये चारपाइयाँ रोज़ वॉश भी नहीं करते होंगे। जैसे वो बच्चे ने यूरिन किया है, इन्होंने वॉश भी नहीं ना किया होगा, वैसे ये करे ये जी नहीं लगा रहे होंगे। जो टांग टेढ़ी हो जाती, क्योंकि गांव के लोग ज़्यादा कहते हैं कि टांग टेढ़ी हो जाती, इसलिए माशाल्लाह हमारे तो बच्चे लगाते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल। और इससे ये होता है कि आपकी जो बच्चे की मदर होती है वो बिल्कुल पाक साफ़ होती है, वो नमाज़ पढ़ सकती है। और इससे तो ऐसे मतलब वाज़िया हो रहा है कि ये बिल्कुल भी नमाज़ नहीं पढ़ती होगी, क्योंकि इसने ऐसे ही बच्चे को उठाया, गोद में बिठा लिया और वीडियो बनाती कि वो वैसे ही गीला बच्चा छिया उसका। अब बेटा इसका मतलब ये भी नहीं कि तुम उसको अपने ऊपर ही यूरिन करवाती रहो, छिया करवाती रहो। तो ये रूटीन से ऐसा करती होगी ना, इसलिए वो वीडियो में दिखा रही है। हाँ, उसको जहाँ पे देखो बच्चा सोया होता है वो कहते नहीं इन्हें कारोबार कर देता है, इन्हें काम पा देता है, इन्हें छिया कर देता है, तो ये बातें करते हैं ना। तो दिन के टाइम भी आप ना लगाओ, पर जब बच्चा सोया होता है ना तब इसको लगाना चाहिए। ऑडियंस ने बहुत छितरोल के उसने कहा मैं भी शर्म कर लो, उसने बच्चे ने छिया किया हुआ और तुम वैसे ही वीडियो बनाई जा रही हो, और फिर तुमने उठा के उसको वैसे ही गोद में बिठा लिया। तुम नमाज नहीं पढ़ती हो, तुम्हें पाक साफ़ होने का कोई पता नहीं है कि तुम यूरिन। जी मामा, कोई नमाज पढ़ता हो नहीं पढ़ता हो, किसी का बच्चा कोई भी नहीं यूरिन किए हुए उठाता। वो कहता भी तू चुक, मैनू की पिया हुआ है, इसको नहला धुला के मुझे दो तो मैं पकड़ भी लूँ। ये तो जब दूध निकालती भैंसों का तो ये गोबर पे है, ये कपड़े भी अपना बिखेर के बैठ जाती। जो गाय की पोटी को साफ समझते ही है तो फिर इसके पुत्र का छिया है, फिर इसको तो इसने साफ समझना ही है। जिनको गोबर के पोटी से, और क्या कहते हैं उसको, गोबर, हाँ जी, बहुत ज़्यादा अजीज़ है, वो इनको प्यारी लगती है। और फिर तो और वैसे भी फिर ये क्या करती है, उनकी वो पाथियाँ बना के ना और उन्हीं हाथों से वो नीचे कर रही होंगी और उन्हीं हाथों से वो रोटियाँ पका रहे होते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। एक दिन इनकी अम्मी ना कढ़ी बना रही थी तो उन्होंने ना वो छन्नी रखी फट्टी पे, जिस फट्टी पे बैठते हैं ना, तो बाद में पकड़ के ना उसी को लस्सी में डाल के तो बाद में खुद ही नमक मिर्च डाल के सारा कुछ तो हाथ। हाँ जी, आप खुद बताएं, फट्टी पे जब हम बैठते तो हमारी पीढ़ी को क्या लगती है, हमारी क्या लगती है। आप खुद समझदार अक्लमंद है ना, तो कितनी गलत बात है ना कि आपने वॉश भी नहीं की। और वैसे ही आप जब पीढ़ियों पे बैठते तो आप उसी साफ़
بھی نہیں کی, دھویا بھی نہیں, اور وہی لسی کے اندر ڈال دی. تو یہ صفائی ستھرائی کی بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے وہ انسان کو. دیکھیں نا وہ جو دوسرے ہیں مزدور فیملی والے وہ کیا کر رہے ہیں کہ کس میں وہ موپ دھو رہے ہیں. ہاں جی, وہ جو کڑھائیاں نہیں ہوتے جس میں ہم چاول بناتے ہیں, تو اس کو بھی 3-4 کمنٹ آئے ہوئے تھے. پہلے مجھے بتائیں کہ کھانے والے برتن میں ہم کون موپ دھوتا ہے. تو آپ لوگوں نے دکھانا, آپ کوئی چھوٹا سا ٹب لے آؤ, ویسے ہر چیز رکھی ہوئی, تو ایک ٹب لے آؤ, اس کے اندر موپ دو. اس کو نیچے ٹوٹی کے کر کے اس کو دھو لیں, پانی کھول کے اچھی طرح واش کر کے نچوڑ کے تو دوبارہ بالکل. تو جی بس اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے, اور ہم کیا کہہ سکتے ہیں کہ یہ اتنا بھی نہیں سوچتے کہ یہ ہماری بات نوٹ ہوگی. صبح اٹھ کے اس کو تقریباً تھا کوئی 5 بجے کا ٹائم تھا, 5-5:30 بجے کا ٹائم تھا. یہ اتنے بجے ہی اٹھتے ہیں. ابھی تک مطلب دھوپ نہیں آئی تھی. 7 بجے تک نا اچھی خاصی دھوپ آ جاتی ہے, تو ان کی ابھی تک دھوپ نہیں آئی تھی, آہستہ آہستہ آ رہی تھی. تو کہتی 4 پہ ایک سائڈ پہ کریں. مطلب یہ تو نہیں اٹھتے کیمرے پکڑ لو. بس پھر ہر بندے کا ہوتا ہے نا, اس نے اپنی مارننگ روٹین دکھانی تھی, اور وہ بھی ہبا اس کے نقصان کر لیا. پھر لوگوں نے کمنٹ کیا ہوا تھا کہ ہبا کی غلطی ہے, ہبا کو روکنا چاہیے تھا. تو بالکل صحیح بات ہے, وہ تو بچی تھی, وہ گلک اٹھا کے کہہ رہی ہے انایا کہ میں چیزیاں لینے جا رہی ہوں, میں ببل لینے جا رہی ہوں. اور اس نے کیا کیا, آ کے اس نے تسلے کے اندر مارا اور وہ ٹوٹ گیا سارا. نہیں, انایا نے مارا. تو وہ کہہ رہی ہے چاچی میرے سامنے میرے لے کے آندی, پھر میں کیا ہے تو کی کرنا ہے, کہتی میں نا پیسے کاٹ کے وچوں چیزیاں لینیاں نے. تو پھر لوگ کہہ رہے تھے کہ ہبا بڑی تھی, اس کو بتانا چاہیے تھا کہ یہ غلط بات ہے, ایسے نہیں کرنا. تو ویسے بھی مجھے لگتا ہے اس نے ایک اپنا کنٹینٹ بنایا, کیونکہ یہ بڑا گلک لے کے آئی تھی, کہہ رہی تھی کہ میں نے پیسے اس میں ڈالنے. اور جب یہ نکالتی ہوگی نا, اس لیے بچے کو پتہ چلا. اگر ماں نہ نکالے تو بچے کو کیسے پتا. ظاہر بات ہے, کہہ رہی تھی میں نے نا قربانی کے لیے ڈالا ہے کہ نا اگلی عید پہ میں نے خود قربانی کرنی, مجھے بہت شوق ہے. تو نا میں پیسے جوڑی ہوں, جیسے میری پیمنٹ آیا کرے گی نا تو میں اس میں سے پیسے اس میں ڈالا کروں گی. تو چلو یہ اچھی بات ہے, ایسے ہی ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ ایسا ہی جذبہ رکھے. پر جو بات غلط ہے وہ غلط ہے کہ اس کو تھا نا کہ میں ایسے کروں گی تو آپ کی پتہ نہیں اب انکم. ہاں جی بالکل ایسی بات ہے. تو بس اس پہ یہ ہے کہ اس کو تھوڑا سا دھیان دینا چاہیے, اور خود بھی صاف ستھرے رہنا چاہیے. رشتہ داری کہہ دیتے لوگ, کہتے تھے پر ہوتے تو اسمیل ہی اتنی گندی آ رہی ہے. جب بھی آپ یورین کیے ہوئے بچے کو اٹھائیں گے نا تو وہ آٹومیٹکلی آپ کے کپڑوں میں سے بھی اسمیل آنا شروع ہو جائے گی. بچوں کو تو آپ نے لا کے صاف کر لو گے. پاک صاف ہر ٹائم رہ سکتی ہے, نماز پڑھ سکتی ہے, کیونکہ اتنی فیسلٹیز ہو گئی ہیں. پہلے تو مائیں بیچاری سارا دن بچوں کو لے کے بیٹھی شیعہ کرا رہی ہیں, بار بار شیعہ کرا رہی ہیں, اور وہ بچے ٹائم پہ پوٹی پیشاب کیا کرتے تھے. بالکل, کیونکہ مائیں شروع سے ان کو عادت ڈال لیتی تھی. یہ پیمپر وغیرہ یہ تھوڑے اس وقت تھے. تو اور کمنٹ ایک آیا ہوا تھا کہ نا آپ یہ نا دقیانوسی بات کر رہے ہیں کہ بہن کی وہ رکھنی چاہیے, یہ رکھنی ہے. تو ہم لوگوں نے نارمل بات کی تھی, شوق کی بات ہوتی. یہ ہم نے کوئی یہ نہیں تھا کہا کہ یہ کسی حدیث میں یا کسی ایسی کوئی لکھا ہوا ہے, ایسی کوئی بھی بات نہیں ہے. جی اس پہ ہم لوگوں نے یہ بات کی تھی, یہ نہیں ہم لوگوں نے کہا تھا. اب دیکھیں جو انسان بنایا گھر لے رہا ہے, تو وہاں پہ اس نے اس کی بہن نے کہاں نہیں رکھی ہوگی, بنیاد رکھی ہوگی, اس کی بیٹی نے کہاں رکھی ہوگی. تو یہ بات کی بات ہو رہی تھی. بہنیں گفٹ وغیرہ لے کے جاتی ہیں اور بھائی دیتے ہیں, وہ تو پھر ایک رواج ہے, خوشی ہے بندے کے دل کی, کوئی ضروری نہیں ہے. یہ اسلام میں تو چیزیں نہیں ہیں, لیکن یہ ہے کہ انسان اپنی کہ دلی طور سے اس کو خوشی ملتی ہے, تو ایسا ہوتا ہے. تو بس مہوش کو اب تھوڑا آمین آمین انشاءاللہ انشاءاللہ تم کوٹھی بناؤ تو تمہاری نند انشاءاللہ. تو جی بہن کو اپنے بھائی کے لیے ہوتی ہے نا. تو پلیز آپ میرے فیملی بلاگ پہ بھی جائیں, اس کو زیادہ سارا پیار دیں. مجھے وہاں پہ آپ لوگوں کی سپورٹ کی ضرورت ہے. سپورٹ مطلب زیادہ سے زیادہ ویوز دیں, زیادہ سے زیادہ لائک کریں, شیئر کریں. تو بس امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ میری بات اچھی لگی ہوگی. آپ لوگوں نے بھی یہ بات نوٹ کی ہوگی کہ اس کو ایسے نہیں کرنا چاہیے تھا. پہلی بات کہ صبح اٹھتے سارا ہمارے بچے کتنا نقصان کر دیتے, ہم لوگ ایسے کیمرہ نہیں اٹھا لیتے. اپنا بچی کو پہلے اٹھو, بچوں کو صاف ستھرا کرو, نہلاؤ دھلاؤ, اور پھر ویڈیو شروع کرو. یہ نہیں کہ ان کا تم پوٹی پیشاب سے ہی شروع کر لو کہ یہ پوٹی کرنے لگ گئی اور یہ پیشاب کرنے لگ گیا, میں اس کو صاف کروں گی. تو یہ چیز نہیں ہوتی ولاگنگ کہ آپ لوگ اپنا گند بھی دکھانا شروع کر دیں. ایسی بات ہے نا, بالکل. تو میں امید کرتی ہوں کہ مہوش کو میری بات کی تھوڑی سی سمجھ آئی ہوگی. تو یہ اس کو ایڈوائز دیے, اس کے ساتھ کہتے ہیں نا کوئی تیرا میرا لڑائی جھگڑا نہیں ہے, کوئی ایسی ناراضگی والی بات نہیں. بس اتنا ہے کہ بچوں کی کیئر
अगर इसने छिया वगैरह किया है, सब कुछ किया है, तो उसको नीट कर ले पहले, फिर वीडियो बना लें। ऐसे करती तो उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा व्लॉग पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ध्यान रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।